अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीले से और बुज़ुर्गान दीन की दुआओं से आज मखरज का पर्चा जो शाही अली रज़ा अरबी मदरसे में पढ़ाया जाता है और बच्चों को मखरज के कायदे याद कराए जाते हैं। लगभग ये कायदे 15 से 18 कायदे हैं। हम यहाँ पर बच्चों को 18 कायदे याद कराते हैं। तो यही 18 कायदे आज समझाने के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। इससे पहले बच्चों को समझाने के लिए मखरज के कायदे के 5 वीडियो बनाए गए थे, लेकिन वो बच्चों की क्लास ली गई थी, क्लास में वो वीडियो बनाए गए थे। लेकिन अब यहाँ पर हर एक कायदा यहाँ पर खोल कर समझाने की कोशिश की जाएगी ताकि माँ बाप को भी समझ में आए और बच्चों के घर वालों को भी समझ में आए कि कौन सा कायदा किस तरह कहाँ पर अदा होता है। तो सबसे पहले हम ये देखें कि अलीफ़ और हमज़ा की पहचान। हम ये देख सकते हैं अलीफ़ और हमज़ा की पहचान। ये कायदा हम पढ़ लेते हैं, इसके बाद मैं आपको ये कायदा समझाने की कोशिश करूँगा। अलीफ़ और हमज़ा की पहचान। अलीफ़ पर अगर हरकत यानी ज़ेर ज़बर पेश वगैरह आए तो वो हमज़ा होगा। जैसे हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा पेश उ, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, हमज़ा खड़ा ज़ेर ई, हमज़ा उल्टा पेश उ। हरकत जो बोला गया है अलीफ़ पर अगर हरकत के मानी यहाँ पर बताया गया है कि ज़ेर ज़बर पेश अगर ये आएंगे तो वो अलीफ़ नहीं बल्कि हमज़ा होगा। जैसे हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा पेश उ, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, हमज़ा खड़ा ज़ेर ई, हमज़ा उल्टा पेश उ वगैरह। अगर हरकत यानी ज़ेर ज़बर पेश नहीं है तो वो अलिफ़ होगा। जैसे बा अलिफ़ ज़बर बा, ता अलिफ़ ज़बर ता, मीम अलिफ़ ज़बर मा, आइन अलिफ़ ज़बर आ वगैरह। तो आप यहाँ पर बखूबी समझे कि ये अलीफ़ और हमज़ा की पहचान का कायदा क्यों पढ़ाया जा रहा है, ताकि ये आगे आने वाले हरूफ में हरूफ हल्की जो हैं हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा, ये जो हरूफ आते हैं इसमें हमज़ा भी है और हमज़ा की पहचान होना, हमज़ा को पहचानना ये बच्चों के लिए निहायत ज़रूरी है। क्योंकि अगर हमज़ा की पहचान नहीं होगी तो बच्चे आगे चलकर इख्फ़ा में गलतियां करेंगे। तो इस वजह से ये अलीफ़ और हमज़ा की पहचान का कायदा पढ़ाया जा रहा है, समझाया जा रहा है। इसके बाद का जो कायदा है वो इज़हार का कायदा। यहाँ पर हम कायदे छोड़कर जो ज़रूरी कायदे हैं वो समझाए जा रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इज़हार का कायदा, इख्फ़ा का कायदा, उसके बाद हम सीधे इदगाम शफ़वी, इख्फ़ा शफ़वी, इज़हार शफ़वी, इक़लाब का कायदा, यरमलून के कायदे, फिर एक नोट है, फिर गुन्ना का कायदा यहाँ पर बताया जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि ये जो यहाँ पर लिखा गया है इस मखरज के पर्चे में कि जिस कायदे के लाइन के आगे या पीछे पी और नंबर लिखा गया है वो नूरानी कायदा का पेज नंबर है, आसानी के लिए लिखा गया है। बताने का यहाँ पर मकसद ये है कि अगर ये इज़हार का कायदा अगर हम यहाँ पर पढ़ते हैं, इज़हार के कायदे के आगे अगर P24 लिखा है, P24 या फिर P25 इस तरह कुछ लिखा है तो ये नूरानी कायदा, ये आप इसको बखूबी देख सकते हैं कि इस कायदे में वो पेज नंबर निकाल कर हम वो कायदा देखेंगे। तो अभी ये जो इज़हार के कायदे में जो लिखा गया है यहाँ पर हम इसको पहले पढ़ लेते हैं, फिर बाद में नूरानी कायदा हम खोलेंगे। इज़हार का कायदा। इज़हार कहते हैं
नून साकिन या तनवीन की आवाज़ को ज़ाहिर करके जल्द पढ़ने को। यह इजहार की तारीफ़ हुई। इजहार की तारीफ़ क्या है, मैं और एक मरतबा पढ़ता हूँ। इजहार कहते हैं नून साकिन या तनवीन की आवाज़ को ज़ाहिर करके जल्द पढ़ने को। इजहार के मानी एक होता है कि ज़ाहिर करना, शो करना, ज़ाहिर करके पढ़ना, इजहार के मानी। और यहाँ पर नून साकिन जो बोला गया है, नून साकिन के मानी हैं जज़म वाली नून। नून साकिन के मानी जज़म वाली नून। या तनवीन, तनवीन के मानी हैं दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं, जज़म वाली नून को नून साकिन कहते हैं। इसमें ये बोला गया है नून साकिन या तनवीन की आवाज़ को ज़ाहिर करके जल्द पढ़ने को इजहार कहते हैं। उसका कायदा, इजहार का कायदा यहाँ पर पेज नंबर 24 जो लिखा गया है, हम नूरानी कायदा खोलकर पेज नंबर 24 में हम उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इजहार और पेज नंबर है 24। यहाँ पर हमने इजहार के तारीफ़ पढ़ ली हमने। अब इजहार का हम कायदा पढ़ते हैं। इजहार को इस तरह पहचानेंगे, 6 अक्षर उसका कोड है और उन 6 अक्षरों को हुरूफ़ हल्की कहते हैं। हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा, वो ये हैं। इन 6 अक्षरों में से कोई भी अक्षर तनवीन या नून साकिन के बाद आए तो आवाज़ को ज़ाहिर करके गुन्नाह न करते हुए जल्द पढ़ें। इसको हम आसानी के तौर पर यहाँ पर हम लिखे हैं इजहार का कायदा। नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की यानी हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा आए तो आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के पढ़ें। आप के सामने मैं और एक मरतबा ये इजहार का कायदा मैं पढ़ता हूँ। नून साकिन और तनवीन के बाद, नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की यानी हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा आए तो आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के पढ़ें। जैसे मिनहु खिताबा मिन गैरिही नारुन हामिया। ये जैसे कि हम यहाँ पर इस नूरानी कायदे में ये मिसालें देख सकते हैं कि नारुन हामिया मिनहु खिताबा मिन गैरिही। ये इजहार की ये तारीफ़ हुई, ये इजहार का कायदा हुआ। इसके बाद का जो कायदा आता है इख्फ़ा। इजहार के मानी होता है ज़ाहिर करना और इख्फ़ा के मानी होता है छुपाना, हाइड करके पढ़ना। इख्फ़ा का कायदा मैं पढ़ता हूँ। नून साकिन और तनवीन में इख्फ़ा होगा। जैसे मौकान शैउन क़दीर। यहाँ पर देखिए कि नून साकिन के बाद काफ़ है, काफ़ हुरूफ़ हल्की नहीं है। तनवीन यानी 2 पेश के बाद काफ़ है, बड़ा काफ़ है, बड़ा काफ़ भी हुरूफ़ हल्की नहीं है। तो यहाँ पर नून साकिन और तनवीन में हम क्या कर रहे हैं, इख्फ़ा कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मौकान शैउन क़दीर। यहाँ पर इसके आगे बोला गया है मगर नून साकिन और तनवीन के बाद क्या बोला गया है, मगर नून साकिन यानी जज़म वाली नून के बाद और तनवीन यानी 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश के बाद हुरूफ़ हल्की यानी हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा ना हो। अगर ये होंगे हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा नून साकिन और तनवीन के बाद होंगे तो क्या होगा, इजहार होगा, इख्फ़ा नहीं होगा। तो हुरूफ़ हल्की याद रहना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद का कायदा आता है इदगाम शफ़वी। ये जो इख्फ़ा का कायदा है पेज नंबर 25 पर आप ये इख्फ़ा का कायदा देख सकते हैं नूरानी कायदे में। अब इसके बाद आ रहा है इदगाम शफ़वी। इदगाम की यहाँ पर तारीफ़ दी गई है। इदगाम की तारीफ़ मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। इदगाम कहते हैं मिलाने को, यानी मिलाकर हम जो हुरूफ पढ़ रहे हैं उसको इदगाम कहते हैं। इदगाम के मानी मिलाना। इदगाम कहते हैं मिलाने को। जो गुन्ना होठों से अदा करे उसको इदगाम शफ़वी कहते हैं।
کچھ قاعدے ہم یہاں پر بچوں کی آسانی کے لیے لکھے گئے ہیں کم الفاظوں میں اور صحیح آسان جملوں میں وہ لکھے گئے ہیں تاکہ بچوں کے جلدی سمجھ میں آئے۔ تو یہاں پر ادغام شفیع کی میں تعریف پڑھتا ہوں آپ کے سامنے۔ ادغام کہتے ہیں ملانے کو، جو گناہ ہونٹوں سے ادا کرے اس کو ادغام شفوی کہتے ہیں۔ یہ پیج نمبر 34 پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ قاعدہ۔ یہاں پر ادغام کی یہ تعریف ہو گئی۔ اب اس کے بعد میں قاعدہ پڑھتا ہوں۔ قاعدہ ہے ادغام شفوی کا قاعدہ ہے، جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم کو میم سے ملا کر گناہ کے ساتھ پڑھیں۔ یہ پیج نمبر میں 34 آپ کے سامنے نورانی قاعدے کا نکال لیتا ہوں، اس کے بعد آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ یہاں پر ادغام شفیع کا قاعدہ دیکھیں کہ ادغام کہتے ہیں ملانے کو، جو گناہ ہونٹوں سے ادا کرے اس کو ادغام شفیع کہتے ہیں۔ قاعدہ، جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم کو میم سے ملا کر گناہ کے ساتھ پڑھیں۔ یہاں پر دیکھیں یہ بڑے لفظوں میں لکھا گیا ہے، سمجھنے میں آسانی ہوگی، اس وجہ سے نورانی قاعدے کی مثالیں آپ کو یہاں پر دکھائی جا رہی ہیں، جیسے الیکم مرسلون گناہ کے ساتھ پڑھنا ہے، لہم ما یشاؤون فہم معرضون، فی قلوبہم مرض۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا بولا گیا ہے، یہ ہے جزم والی میم۔ اب قاعدے میں کیا بولا گیا ہے، جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم۔ ان مثالوں میں آپ دیکھیں کہ جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم ہے۔ یعنی جہاں پر جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم آتی ہے تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا، ادغام شفوی۔ ادغام شفوی کا قاعدہ پہچاننے کی آسان شکل اس کی یہ ہے کہ جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم آتی ہے۔ اس کے بعد کا قاعدہ میں آپ کو یہاں پر دکھانا چاہوں، یہ آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ اس کے بعد ہے اخفاء شفوی کا قاعدہ۔ اخفاء شفوی کا قاعدہ پیج نمبر ہے 34، یعنی سیم نمبر ہے۔ میں آپ کو نورانی قاعدے میں ہی پڑھ کر آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ اخفاء شفوی، جزم والی میم کے بعد با آئے تو گناہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں۔ یہ قاعدہ میں آپ کے سامنے اور ایک بار پڑھتا ہوں، جزم والی میم کے بعد با آئے تو گناہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں۔ یہ ایک ایسا قاعدہ ہے کہ جو بغیر تشدید والا گناہ ہے، یعنی تشدید نہیں ہے لیکن گناہ کر کے پڑھنا ہے۔ اب اس کی پہچاننے کا آسان شکل یہ ہے کہ جس طرح ہم اوپر دیکھ رہے تھے کہ جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم، یہاں پر جزم والی میم کے بعد با کو ہمیں دیکھنا ہے۔ اگر قاعدے میں جزم والی میم کے بعد با آتا ہے تو ہم وہاں پر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے۔ تو میں نے آپ کے سامنے اخفاء شفیع کا قاعدہ پڑھ دیا، اب اس کے مثالیں میں پڑھتا ہوں۔ ان ربہم بہم ہم بہم ترمیہم بحجارۃ فبشرہم بعذاب رضیتم بالقعود۔ اس کے بعد کا قاعدہ ہے اظہار شفوی۔ اس کا پیج نمبر بھی سیم یہاں پر 34 لکھا گیا ہے۔ ہم اس کو نورانی قاعدے میں ہی اس قاعدے کو پڑھتے ہیں۔ اظہار شفوی، اظہار شفوی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اردو میں بھی لکھا گیا ہے، ہندی میں بھی لکھا گیا ہے۔ ہندی اکثر لوگ پڑھتے ہیں، اس وجہ سے ہم ہندی کو مارک کر کے ہم پڑھ رہے ہیں۔ اظہار شفوی کا قاعدہ، جزم والی میم کے بعد کیا بولا جا رہا ہے، جزم والی میم کے بعد با اور میم کو چھوڑ کر۔ با اور میم کیوں بولا گیا، اگر جزم والی میم کے بعد با آئے گا تو وہ اخفاء شفوی ہوگا، جزم والی میم کے بعد تشدید والی میم آئے گی تو وہ کیا ہوگی، ادغام شفوی ہوگی۔ تو ان دو حرفوں کو چھوڑ کر بولا گیا ہے۔ جزم والی میم کے بعد با اور میم کو چھوڑ کر کوئی اور
हरफ अक्षर आए तो बग़ैर गुन्ना के पढ़े। इन 2 हरफों को छोड़कर कोई भी हरफ आए तो हम क्या करेंगे, उसको बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। अक्सर बच्चे, घर वाले यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं, जहाँ पर जज़म वाली मीम दिखी वहाँ पर गुन्ना करना शुरू कर देते हैं। इस वजह से यहाँ पर इस कायदे में समझना बेहद ज़रूरी है कि जज़म वाली मीम के बाद अगर मीम नहीं आता या फिर तशदीद वाली मीम नहीं आती या फिर बा नहीं आता तो वहाँ पर गुन्ना नहीं होता। तो ये बग़ैर गुन्ना का इज़हार शफ़ी का कायदा जो है वो बग़ैर गुन्ना का है। हम यहाँ पर पूरे कायदे हम यहाँ पर इसको पढ़ देते हैं। आप यहाँ पर सबसे पहले देखें कि जज़म वाली मीम के बाद फ़ा, जज़म वाली मीम के बाद दाल, जज़म वाली मीम के बाद या, जज़म वाली मीम के बाद ता, जज़म वाली मीम के बाद काफ, जज़म वाली मीम के बाद लाम, जज़म वाली मीम के बाद लाम। तो यहाँ पर कोई भी एक हुर्फ ऐसा नहीं है जो मीम और बा हो। तो हम इसको पढ़ते हैं बग़ैर गुन्ना के। हुम फ़ीहा लकुम दीनुकुम लम यलबसु अलम तरा कैफ़ वहुम काफ़िरून फ़हुम ला यफ़क़हून इलैकुम लमुरसलून। इसके बाद का कायदा है इक़लाब का कायदा। इक़लाब का कायदा, हम इस कायदे को पढ़ लेते हैं। यहाँ पर हम पेज नंबर देखेंगे कि नूरानी कायदे का पेज नंबर है 35। तो हम 35 को ओपन करते हैं इस कायदे को। यहाँ पर देखें कि इक़लाब का कायदा लिखा गया है और पेज नंबर है 35। हम इस कायदे को पढ़ देते हैं। कायदा, तनवीन 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश, यानी यहाँ पर तनवीन की तारीफ़ की गई है, बताया गया है। तनवीन के मानी 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश या जज़म वाली नून के बाद बा आए तो तनवीन या नून साकिन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ें। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, तनवीन या नून साकिन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ हमें पढ़ना है। अगर हम वो मिसालें देख लें तो हमें अच्छी तरीके से ये कायदा समझ में आ जाएगा। यहाँ पर इक़लाब को पहचानने की, इक़लाब के कायदे की निशानी पहचानने की एक और बड़ी निशानी यहाँ पर बताई गई है। वो कुरान में आती रहती है, आप देखते रहते हैं। इसको यहाँ पर बोला गया है कि इसको पहचानने की आसान शक्ल ये है कि जहाँ छोटा मीम हो तो वहाँ इक़लाब यानी गुन्ना होगा। हम यहाँ पर डायरेक्ट इसकी मिसालें पढ़ते हैं, आप इसको देखेंगे तो समझ जाएंगे। इक़लाब के कायदे की मिसालें, लनस्फ़अम बिन नासियह मिन बैनि सल्बी मिन बादी मुतहरतिन बिअयदी सफ़रतिन। यहाँ पर आप देखें कि लनस्फ़अम बिन नासियह, यहाँ पर देखें कि आइन के ऊपर 2 ज़बर है, 2 ज़बर के मानी तनवीन। तो क्या बोला गया है, नून साकिन या तनवीन या फिर तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो हम उसको गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें कि तनवीन के बाद कौन सा हरफ आया है, बा आया है। तनवीन के बाद बा आया है। यहाँ पर आप देखें कि नून साकिन जो आपको दिखाई दे रहा है, नून साकिन के बाद बा आया है। यहाँ पर फिर देखें कि नून साकिन के बाद बा आया है। यहाँ पर आप फिर देखें कि तनवीन के बाद बा आया है। यहाँ पर देखें कि आप तनवीन यानी 2 पेश के बाद बा आया है। यानी इस चार्ट में, इस खाके में आप जहाँ कहीं भी अगर देखेंगे तो तनवीन या नून साकिन के बाद बा ज़रूर आया है। बे जिसको हम कहते हैं बे या फिर बा, ये ज़रूर आया है। तो अगर बा आता है तो हम उसको क्या करेंगे कि मीम से बदल कर हम पढ़ेंगे। यहाँ पर ये बोला गया है कि इसको पहचानने की आसान शक्ल जहाँ छोटा मीम हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर छोटा मीम है, यहाँ पर भी आप देखें कि छोटा मीम है, यहाँ पर भी आप देखें कि छोटा मीम है। यहाँ पर आप जहाँ कहीं अगर देखेंगे तो आपको छोटा मीम ज़रूर दिखाई देता है। आप ये समझ लें कि जहाँ पर छोटा मीम हो वहाँ इक़लाब होगा। एक मीम वो भी आता है वक्फ़े लाजिम का, वक्फ़े लाजिम का मीम आता है, उसकी साइज़ कुछ बड़ी होती है। तो आप इसमें धोखा ना खाएं, कन्फ्यूज़ ना हो कि ये इक़लाब का मीम है या फिर वक्फ़े लाजिम का। तो इक़लाब का मीम इस तरह ऊपर आता है,
इस तरह दो हरफों के बीच में आता है, तनवीन या नून साकिन के बाद ये आता है। वक्फ़ लाजिम कमी में इंशाअल्लाह अज़ व जल जब कभी ये मौजू चलेगा हम उसको दिखाने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पर आप ये समझ लें कि ये मीम जो है ये इक़लाब का मीम है। तो यहाँ पर आप इक़लाब का कायदा अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। इसको ज़्यादा कुछ नहीं, आसान शक्ल यह है पहचानने की कि जहाँ छोटा मीम हो यहाँ वहाँ इक़लाब यानी गुन्ना होगा। अब इक़लाब के कायदे के बाद आता है इदगाम यरमलून। इदगाम यरमलून इसका पेज नंबर है 38। हम इस कायदे को नूरानी कायदे में ही पढ़ते हैं ताकि ये अच्छी तरह समझ में आए। ये पेज नंबर 38 है, यहाँ पर यह कायदा पढ़ा जा रहा है। इदगाम यरमलून, आप देखें कि मैं इसको हिंदी में पढ़ता हूँ। तनवीन या नून साकिन के कायदे, तनवीन या नून साकिन के कायदे। इदगाम कहते हैं मिलाने को। हुरूफ इदगाम 6 हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। यरमलून जिनका कोड यानी मजमुआ यरमलून है। यरमलून का अगर देखेंगे हम अक्सर हम बोलते हैं कि यरमलून के कायदे याद करो, यरमलून के कायदे याद करो। असल में ये इन हुर्फ़ों की जमा है, यानी इन हुर्फ़ों का जोड़ है, मजमुआ है यरमलून। देखें कि यरमलून, यर या रा, मीम लाम वाव नून, मलून मीम लाम वाव नून, यरमलून, या रा मीम लाम वाव नून। इन जिनका कोड यानी मजमुआ यरमलून है। इन 6 हरफों में से 2 हुरूफ लर, इन 6 हरफों में से 2 हुरूफ लर, लाम, रा में गुन्ना नहीं होता। इसको इदगाम बिला गुन्ना यानी बग़ैर गुन्ना के पढ़ने वाले ये कायदे हैं। इदगाम बिला गुन्ना यानी बग़ैर गुन्ना के, इसको इदगाम बिला गुन्ना कहते हैं। और 4 हुरूफ में यानी युमिन, ये देखें आप लिखा गया है युमिन, या, वाव, मीम, नून, ऊपर के 2 हुरूफ और ये नीचे के 4 हुरूफ, 6 हुरूफ हो गए। तो युमिन में गुन्ना होता है, इसको इदगाम माल गुन्ना कहते हैं। माल यानी गुन्ना अदा करके पढ़ना या फिर मिलाकर पढ़ना वगैरह। बिला गुन्ना यानी बग़ैर गुन्ना के पढ़ना। तो आप ऊपर जो लर ये कायदा जो बोला गया था लाम रा, यहाँ से हम इसको शुरुआत करते हैं। इदगाम लाम, क्या लिखा गया है? इदगाम लाम। इसको पढ़ते हैं हम। तनवीन या नून साकिन के बाद तशदीद वाली लाम आए तो तनवीन या नून साकिन को तशदीद वाली लाम में मिलाकर बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। जैसे देखें कि तनवीन किसको कहते हैं, मैंने पहले ही बताया। तनवीन 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। या नून साकिन, नून साकिन के मानी है जज़म वाली नून, यानी जिस नून पर जज़म होता है उसको नून साकिन कहते हैं। तो यहाँ पर ये तशदीद वाली लाम के मुतालिक ये बोला गया है कि लाम और रा में गुन्ना नहीं होता। अब गुन्ना नहीं होता तो हम यहाँ पर इसको किस तरह पढ़ेंगे? ये मिसाल है इदगाम लाम की। मिल्लदुनहु मिल्लबनिन यकुल्लहु रिज़्क़ल्लकुम उफ़्फ़िल्लकुम कुल्लुल्लहु। यहाँ पर हम इसको क्या करेंगे? बग़ैर गुन्ना के। अक्सर बच्चे यहाँ पर मुश्किल में पढ़ते हैं कि जब तशदीद वाला कोई हरफ देखते हैं तो वहाँ पर गुन्ना या फिर गुन्ना के निशानियाँ करना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर लाम और रा में गुन्ना नहीं करना है। अब इसके बाद आता है इदगाम रा। यहाँ पर आप देखें कि इदगाम रा ये उर्दू में लिखा गया है। अगर यहाँ पर अगर देखेंगे तो इस कायदे में गलती हुई है। इदगाम लाम यहाँ पर लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर असल में होना चाहिए इदगाम रा, इदगाम रा, इदगाम रा। हम इसको पढ़ते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद तशदीद वाली रा आए तो तनवीन या नून साकिन को तशदीद वाली रा में मिलाकर बग़ैर गुन्ना के पढ़ें। यहाँ देखें कि आप तशदीद वाली रा यहाँ लिख कर भी दिखाया गया है ताकि जहन में अच्छा बैठ जाए, अच्छी तरह समझ में आए। इस वजह से तशदीद वाली लाम, तशदीद वाली ला, रा लिखी गई है। तो ये लाम और रा को हम बग़ैर गुन्ना के पढ़ रहे हैं। अब यहाँ पर आप देखें
کہ تشدید والی را کی جو مثالیں ہیں یہاں پر ہم اس کو بغیر غنہ کے پڑھیں گے، بلا غنہ کے۔ محمد الرسول اللہ در اللہ من ربک عیشۃ راضیہ من ربہم، یہاں پر بغیر غنہ کے ان دو حرفوں کو پڑھنا ہے۔ یہ بلا غنہ والے لر جس کو بولا گیا ہے لام را لر، یہ بغیر غنہ کے دو حروف ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے ادغام یا۔ ادغام یا دیکھیں کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے ابھی، تنوین یعنی دو زبر دو زیر دو پیش یا پھر جزم والی نون کو نون ساکن کہتے ہیں، یہ بار بار میں نہیں بولوں گا، آپ ڈائریکٹ قاعدے پڑھتے جاؤں گا میں، آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تنوین یا نون ساکن کے بعد تشدید والی یا آئے تو تنوین یا نون ساکن کو تشدید والی یا میں ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ جیسے دیکھیں کہ تنوین کو تشدید والی یا سے ملا رہے ہیں، دیکھیں کہ خیرًا یرہ لقوم یوقنون لقوم یوقنون، یہاں دیکھیں کہ نون ساکن کو تشدید والی یا سے ملا رہے ہیں، جیسے من یوم من یقول وجوہ یومئذ، یہ ہو گئی تشدید والی یا جو ہم غنہ کے ساتھ ہم یہاں پر اس کو پڑھے ہیں۔ اب اس کے بعد آتا ہے ادغام واو، اس کو بھی پڑھتے ہیں کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد تشدید والی واو آئے تو تنوین یا نون ساکن کو تشدید والی واو میں ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ جیسے دیکھیں کہ تنوین کے بعد تشدید والی واو، تنوین کے بعد تشدید والی واو، نون ساکن کے بعد تشدید والی واو، نون ساکن کے بعد تشدید والی واو آئی ہے، تو ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے غنہ کے ساتھ، الہ واحدہ رحیم ودود ان وہبت موعیدہ۔ یہاں پر یہ یرملون کے جو قاعدے ہیں، میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں کہ یرملون کے قاعدے اتنے آسان ہیں کہ اگر ہم ایک قاعدہ یاد کر لیں، ایک قاعدہ اگر یاد کر لیں تو ہمیں صرف حروف بدلنا ہے، لام را یا واو میم نون، ان حروفوں میں سے کوئی ایک حرف لانا ہے اور اس کی مثال بدلنی ہے، یعنی سیم قاعدے ہیں، ہو بہو سب سیم لکھے ہوئے قاعدے ہیں، صرف حرف کو بدلنا ہے۔ حرف بدلنے کے بعد اگر وہ غنہ کا حرف ہے تو ادغام یا واو میم نون ہے تو غنہ کے ساتھ پڑھنا ہے، اگر وہ بغیر غنہ کا ہے لام را تو وہ بغیر غنہ کے پڑھنا ہے، اور صرف مثالیں بدلنی ہیں۔ تو ادغام یرملون کے جو 6 قاعدے جو بڑے دکھائی دیتے ہیں، اصل میں وہ اتنے مشکل نہیں ہیں جتنے مشکل ہم سمجھتے ہیں۔ اگر ایک قاعدہ یاد کر لیے اور اس کو اچھی طریقے سے اپنے دماغ میں بٹھا لیے تو صرف حروف بدلنا ہے، یا واو میم نون لام را، اور صرف مثالیں بدلنی ہیں، اور غنہ ہوتا ہے تو غنہ کرنا ہے، غنہ نہیں ہوتا ہے تو غنہ نہیں کرنا ہے۔ تو یہ بہت آسان قاعدے ہیں، اس کو مشکل نہ سمجھیں۔ اس کے بعد ایک آخری قاعدہ جو میم اور نون کا ہے، ہم اس کو پڑھتے ہیں، ادغام میم۔ تنوین یا نون ساکن کے بعد تشدید والی میم آئے تو تنوین یا نون ساکن کو تشدید والی میم میں ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ جیسے دیکھیں کہ آپ تنوین کے بعد تشدید والی میم، تنوین کے بعد تشدید والی میم، تنوین کے بعد تشدید والی میم، اور نون ساکن کے بعد تشدید والی میم آئی ہے۔ تو ہم مثالیں پڑھتے ہیں، رسول من اللہ صراطا مستقیما رحیق مختوم من مثلہ، یہ تشدید والی میم ہوئی۔ اب یہ تشدید والی نون میں آپ کو ایک بتانا چاہوں، تشدید ادغام یا اور ادغام میم۔ ادغام نون میں ابھی پڑھتا ہوں، ادغام نون تنوین یا نون ساکن کے بعد تشدید والی نون آئے تو تنوین یا نون ساکن کو تشدید والی نون میں ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ جیسے آپ دیکھیں کہ من نبی عاملۃ ناصبہ لمن نرید فمن نکث یومئذ ناظرہ۔ یہاں پر یہ دو ادغام میم اور ادغام نون، یہ دو ایک ایسے قاعدے ہیں
جہاں پر غنہ کا قاعدہ آتا ہے. میں آپ کو غنہ کا قاعدہ یہ 2 قاعدوں کے بعد دکھانا چاہوں تاکہ اچھی طریقے سے ذہن میں بیٹھ جائے. یہاں پر یہ غنہ کا قاعدہ لکھا ہے، غنہ کا قاعدہ. اب دیکھیں کہ نون تشدید اور میم تشدید میں غنہ ہوتا ہے. کیا لکھا ہے یہاں پر؟ دیکھیں آپ اس کو اچھی طریقے سے کہ نون تشدید اور میم تشدید میں غنہ ہوتا ہے. اس کی مثالیں دیکھیں آپ، جیسے ان، مم وغیرہ. اب اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ یہاں پر غنہ کا قاعدہ کون سا اور ادغام میم اور ادغام نون کون سی اگر ہم پہچاننا چاہیں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ تنوین کے بعد اگر تشدید والی میم آئی ہے، نون ساکن کے بعد اگر تشدید والی میم آئی ہے، نون ساکن کے بعد تشدید والی نون آئی ہے، یا پھر تنوین کے بعد تشدید والی نون آئی ہے، تو ہم اس کو کہیں گے کہ ادغام میم. اس کو کیا بولیں گے؟ ادغام میم، ادغام میم، ادغام میم، ادغام میم. ہاں، اور اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں گے تو اگر نون پر صرف تشدید ہے، اس کے پہلے نہ نون ساکن ہے نہ تنوین ہے، یا پھر میم پر تشدید ہے، اس کے پہلے نہ نون ساکن ہے نہ تنوین ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ یہ غنہ کا قاعدہ ہوگا. کون سا ہوگا؟ غنہ کا قاعدہ. اگر یہ قاعدے یہاں پر صرف 2 ایسے حروف ہیں، یا اور واو. ایک تو ہم یہ 2 دیکھ لیے، یہ حروف لام اور را میں تو غنہ ہوتا ہی نہیں ہے، تو یہاں پر غنہ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا لام اور را میں. بچے 4 حروف. 4 حروف میں میم اور نون. میم اور نون پر اگر تشدید آتی ہے تو وہاں پر غنہ ہوتا ہی ہوتا ہے. صرف یہ دیکھنا ہے کہ وہاں پر غنہ کا قاعدہ ہوگا یا پھر ادغام میم یا پھر ادغام نون ہوگا، یہ ہمیں دیکھنا ہوگا. بچے 2 حروف میں سے یا اور واو، یہ 2 حروف بچے ہیں. یہاں پر ان 2 حروفوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ یا ہر تشدید والی یا میں غنہ نہیں ہوتا، ہر تشدید والی یا میں غنہ نہیں ہوتا، ہر تشدید والی واو میں غنہ نہیں ہوتا. غنہ جبھی ہوتا ہے یا اور واو میں کہ اس کے پہلے 2 زبر 2 زیر 2 پیش آئیں، یا پھر جزم والی نون اگر آتی ہے. ادغام تشدید والی یا سے پہلے جزم والی نون آتی ہے تو وہ وہاں پر غنہ ہوگا، اور تشدید والی واو سے پہلے جزم والی نون یا پھر 2 زبر 2 زیر 2 پیش اگر آتے ہیں تو ادغام واو ہوگا. تو یہاں پر یہ 2 قاعدے سمجھنے کے لیے ضروری ہے. باقی کے یہ جو 2 قاعدے جو ہیں، یہاں پر اگر تنوین یا نون ساکن ہے تو ادغام یا اور ادغام میم اور نون ہوگا. اگر نہیں ہے تو کم سے کم یہاں پر غنہ کا قاعدہ ضرور ہوگا. نون تشدید اور میم تشدید میں یہ غنہ ہوتا ہے. یہاں پر الحمدللہ ثم الحمدللہ یہاں پر ادغام یرملون کے قاعدے پورے ہوئے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو میں ان قاعدوں کو بخوبی سمجھے ہوں گے. اب آخر کی ایک نوٹ میں یہاں پر آپ کو سمجھانا چاہوں، جو نوٹ بچے کو یہاں پر سمجھائی جاتی ہے، یہ نوٹ میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں. یہ نورانی قاعدے میں مجھے نہیں ملی، لیکن یہاں پر میں اس مخرج کے پرچے میں اس نوٹ کو پڑھتا ہوں. نوٹ کیا ہے؟ نون ساکن یعنی جزم والی نون کے بعد کیا بولا گیا ہے؟ نون ساکن یعنی جزم والی نون کے بعد یا واو میم نون. دیکھیں کہ یؤمن یہ ہوتا ہے یا واو میم نون، یا واو میم نون، یا واو میم نون ایک ہی، یہاں دیکھیں یہاں پر ایک ہی کلمے میں آئے تو اظہار کریں گے. کیا لکھے ہیں؟ یا واو میم نون ایک ہی کلمے میں آئے تو اظہار کریں گے، ادغام اور غنہ نہیں ہوگا، ادغام اور غنہ نہیں ہوگا. یہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں کہ یہاں پر لکھا گیا ہے کہ دنیا، بنیان، کنوان، سنوان. اب یہاں دیکھیں کہ دنیا میں نون یا، یہ دیکھیں کہ یہ جو بتایا گیا تھا یا وا میم نون، یا وا میم نون میں سے نون یا یہ آ گیا تو یہاں پر کیا کریں گے؟ ہم اظہار کریں گے. یہاں پر اکثر دنیا میں نون اور یا آ گیا تو ہم یہاں پر دنیا پڑھیں گے، دوں یا نہیں پڑھیں گے. دیکھیں کہ نون ساکن میں اخفا ہوتا ہے، اکثر بچے یہاں پر غلطیاں کر بھی سکتے ہیں. دیکھیں کہ نون ساکن کے بعد یا حروف ہلکی نہیں ہے تو ہو سکتا ہے کہ بچہ یہاں پر یہ دیکھ کر کیا بولے کہ دنیا کی جگہ پڑھے دوں یا پڑھے.
تو یہ غلطی ہوگی، اس وجہ سے یہ نوٹ بتائی گئی ہے، یہاں پر بنائی گئی ہے سمجھانے کے لیے۔ تو دنیا، اب یہاں پر دیکھیں کہ بنیانن، یا دیکھیں نون اور یا 4 حرف میں سے کوئی 2 حروف کا آنا ضروری ہے۔ ایک حرف اگر آتا ہے تو وہاں پر اظہار نہیں ہوگا، یعنی 4 میں سے 2 حروف کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو بنیانن میں اگر ہم دیکھیں گے تو نون اور یا آیا۔ کنوانن تو دیکھیں کہ نون اور واو آیا۔ سنوانن نون اور واو آیا۔ تو اگر یہاں پر اس نوٹ کو اگر بچہ نہیں یاد کرتا، گھر والے نہیں سمجھتے، تو ہو سکتا ہے کہ قرآن میں اگر یہ حروف آئیں تو آپ اس کو یہاں پر کس طرح پڑھیں، دوں یا بوں یا کیوں وا سیوں وا، تو یہ غلطی ہوگی۔ اگر یہ آپ نے یہ نوٹ یاد کر لی، نوٹ کیا ہے میں آپ کے سامنے اور ایک بار پڑھتا ہوں۔ نوٹ نون ساکن کے بعد یا واو میم نون ایک ہی کلمے میں آئے۔ یہاں پر 4 حروف کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن اگر 2 بھی حروف اگر آتے ہیں تو ایک ہی کلمے میں اگر 2 حروف آتے ہیں تو اظہار کریں گے، ادغام اور گناہ نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر دیکھیں کہ بنیانن میں نون یا آیا، کنوانن میں نون واو آیا، سنوانن میں نون واو آیا۔ تو یہ دیکھنا بہت ضروری ہے، یہ نوٹ بھی یاد رکھنا بہت ضروری ہے۔ اکثر بچے یہاں پر آ کر غلطیاں کرتے ہیں، جو ہم بچوں کو جو کہتے ہیں کہ غنہ اخفا وغیرہ کی نشانیاں کرو، تو اخفا میں یہاں پر دنیا کو نشانی کر دیتے ہیں، بنیا کو نشانی کر دیتے ہیں، نشانی قرآن میں ایسے الفاظ آتے ہیں، تو یہ نوٹ بھی یاد ہونا بہت ضروری ہے۔ تو یہ مخرج کا جو قاعدہ ہے، یہاں پر مخرج کے قاعدے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الف اور حمزہ کی پہچان ہے، قلقلہ کا قاعدہ ہے، اظہار کا قاعدہ، اخفا کا قاعدہ ہے، مد متصل منفصل لازم لفظ اللہ کا قاعدہ، را کو باری کو اوپر پڑھنے کے قاعدے۔ اس کے علاوہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ حمزہ ساکنہ، حروف شمسی و قمری، الف کو پر اور باریک پڑھنے کے قاعدے، وقف کرنے کے قاعدے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹھہرنے کی مثالیں ہیں، اور یہاں پر نون قطنی سکتہ وغیرہ کا یہ قاعدہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو ضروری قاعدے ہیں، ضروری قاعدے جو ہیں، یہاں پر بچوں کو سمجھانے کے لیے خاص یہ ویڈیو بنایا گیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان مخرج کے قاعدوں کو اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ خاص کر یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے بھی بنایا گیا ہے جو لوگ عربی مکتب وغیرہ نہیں جاتے، ان کو کام سے فرصت نہیں ملتی، اس وجہ سے خاص ان لوگوں کے لیے بھی یہ ویڈیو بنایا گیا ہے کہ تاکہ وہ اکیلے میں بیٹھ کر ان قاعدوں کو دیکھ سکے، سمجھ سکے، اور جس طرح اس ویڈیو میں پڑھا گیا ہے آپ اس کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اور خاص کر کے گھر کی عورتوں کے لیے بھی یہ بنایا گیا ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کاموں کی وجہ سے ان قاعدوں کو جان نہیں پاتے، سمجھ نہیں پاتے، بہت سالوں سے قرآن کو پڑھ رہے ہیں بغیر گنہ اخفا وغیرہ کے، اور ان کی معرفت بھی پہچان بھی نہیں ہوتی اور اس کو پڑھتے بھی نہیں۔ تو آپ اس نورانی قاعدے میں بھی ان قاعدوں کو دیکھ سکتے ہیں جو ہم نے پڑھے ہیں۔ اور مخرج کا جو پرچہ ہے شاہی علی رضا عربی مدرسہ میرٹھ شریف جو لکھا گیا ہے، یہاں پر ان بچوں کو یہ سب سے پہلے یہ ضروری قاعدے بچوں کو پڑھائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے بھی جو قاعدے ہیں، لفظ اللہ کا قاعدہ ہے، را کو باریک پر پڑھنے کے قاعدے ہیں، مد متصل منفصل وغیرہ ہے، حروف شمسی و قمری وقف کرنے کے قاعدے، نون قطنی سکتہ وغیرہ، علامت وقف، یہ تمام قاعدے یہاں پر بچوں کو پڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن جو ضروری قاعدے ہیں، سبق میں لگنے والے، سبق میں کام آنے والے جو قاعدے ہیں، سب سے پہلے وہ بچوں کو یہاں پر پڑھائے جاتے ہیں۔ یہ ویڈیو خاص کر کے گھر کی عورتوں کے لیے بھی بنایا گیا ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو 2 سے 4 بار اگر وقت نکال کر دیکھیں گے، اگر آپ کے پاس مخرج کا پرچہ ہے تو آپ اپنے مخرج کے پرچے کو سامنے رکھیں۔ مخرج کا پرچہ نہیں ہے، نورانی قاعدہ، یہ مارکیٹ میں مل جاتا ہے، 25-30 روپے میں مل جاتا ہے۔ یہ نورانی قاعدہ اگر آپ سامنے رکھ کر اس ویڈیو کو اگر چلائیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھنے کا طریقہ ہمیں آ جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے ان قاعدوں کو بخوبی سمجھا ہوگا۔ اگر نہیں سمجھے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ 1-2 مرتبہ آپ اور اس ویڈیو کو دیکھیں، اور اگر ہمارے عربی کے بچے اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں تو اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ سمجھنے کی کوشش کریں انہی قاعدوں پر، انہی 18 قاعدے جو میں ہمیشہ کہتے رہتا ہوں عربی مدرسے کے بچوں کو کہ آپ 18 قاعدے یاد کرو، سنانے ہیں۔ تو 18 قاعدوں پر 5 ویڈیو بھی بنائے گئے تھے، لیکن یہ ویڈیو خاص ایک پورا ویڈیو
18 कायदे का पूरा वीडियो एक बनाया जा रहा है, ताकि एक पूरे वीडियो में आप पूरे के पूरे 18 कायदे समझ सकें और उसको वहाँ पर अदा करके पढ़ने की कोशिश कर सकें। तो आप अल्लाह के वास्ते इस वीडियो को 2-3 मरतबा देखें, समझें और उसको कुरान में उसी तरह पढ़ने की कोशिश करें। देखें कि हम मोबाइल लेकर बैठते हैं, फेसबुक, व्हाट्सअप, गेम वगैरह हम खेलते हैं, घंटों हमारे उसमें चले जाते हैं। फ़ोन पर हम बात करते हैं, हमारे घंटों मिनटों हमारे चले जाते हैं, लेकिन हमें कुछ पता नहीं होता। लेकिन एक कुरान को अच्छी तरीके से समझने के लिए, सीखने के लिए अगर कोई इन वीडियो को देखता है तो जब तक इस वीडियो को देखते रहेगा उसको सवाब मिलेगा, सवाब ही सवाब मिलेगा। क्योंकि अच्छी नीयत करके अगर हम देखेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर हमें अजर अज़ीम अता करेगा। तो बराए करम आप इन वीडियो को 2 से 3 बार देखें, घर वाले भी देखें, बच्चों को भी दिखाएं, 2 से 3 मरतबा बच्चों को दिखाएं और आप ख़ुद भी इन मखरज के कायदों को समझने की कोशिश करें। बच्चे बहुत छोटे होते हैं, वो समझ नहीं पाते। अगर घर वाले अगर देखेंगे तो इसमें 2 चीज़ों का फ़ायदा होगा, घर वालों के इल्म में भी इजाफ़ा होगा, ख़ुद भी उनको समझ में आएगा और वो बच्चों को भी अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। बच्चे छोटे होते हैं, कुछ चीज़ें समझ नहीं पाते, बड़े समझदार होते हैं, जल्दी समझ जाते हैं। तो ये बड़ों के लिए भी वीडियो बनाया गया है, घर की औरतों के लिए भी ये वीडियो बनाया गया है, छोटे बच्चों के लिए भी ये वीडियो बनाया गया है। आलम वालों, कुरान वाले जो बच्चे हैं, आप इन वीडियो को देखें, इन पर मेहनत करें, समझने की कोशिश करें, आपको अलग तरीके से समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करना चाहूँगा, अल्लाह तबारक व तआला आज के इस वीडियो में बोलने में, समझने में, समझाने में या फिर किसी भी किस्म के तरीक़े से बोलने में गलती हुई होगी, अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ज़ल व करम से उसे माफ़ अता फ़रमाए। इस वीडियो में कुछ भी गलती, कमी, बेशी, कोताही, खामी हुई हो, अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को माफ़ अता फ़रमाए, ख़ासकर मुझे माफ़ अता फ़रमाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरान को सही तरीक़े से पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मैं हाफ़िज़ मोहम्मद शहबाज हुसैन, ख़तीब व इमाम शाही अली रज़ा मस्जिद मेरठ शरीफ, आप तमाम लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि ख़ास कर के मेरे लिए, हमारे अरबी के बच्चों के लिए आप दुआ फ़रमाएँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इसी तरह अपनी दीन की खिदमत हमसे लेता रहे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।